बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, बर्ड्स स्पाई यूट्यूब चैनल की एक नई वीडियो लेके हाजिर हुआ हूँ। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको काले तितर की चंद बीमारियाँ और उनके इलाज का तरीका बताऊँगा। उनका 100% इलाज बताऊँगा कि कैसे आप अपने काले तितर की बीमारी का जो है वो जल्द अज जल्द उसको कौन सी टैबलेट, कौन सी गोलियाँ वगैरह दे के आप उसकी किसी भी बीमारी को जो है वो जल्द अज जल्द ख़त्म कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो भी पिछली वीडियो की तरह बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। दोस्तों, ऑलरेडी मैं अपने चैनल के ऊपर बहुत सी वीडियो पहले ही अपलोड कर चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो वो अभी आप मेरे चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों, आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखा करें। तो इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ कि हमने अपना एक व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाया, उसका लिंक भी मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूँगा। तो वहाँ जाके आपने उस व्हाट्सएप ग्रुप को जो है वो ज्वाइन कर लेना है। उसके अंदर इंशाल्लाह मैं आपको आपकी हर बात का जवाब दूंगा। जो भी आपको मसले मसाइल होंगे आपने उस ग्रुप के अंदर जो है वो मैसेज करना है, और मैं आपको जल्द अज जल्द जितनी जल्दी हो सके मैं आपको आपके हर मैसेज का रिप्लाई करूँगा। तो दोस्तों, लिंक मैं इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रहा हूँ। वहाँ जाके आपने उसको जो है वो ज्वाइन कर लेना है, और आपने मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करना है। तो चले दोस्तों, शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको काले तितर की चंद अहम बीमारियां और उनका इलाज बताऊंगा। तो दोस्तों, काले तितर के अंदर सबसे पहली बीमारी जो होती है वो मैं आपको बताता चलूं कि जब आपके काले तितर को सर्दी लगती है, वो अपने पर वगैरह गिरा के जो है पिंजरे के अंदर बैठ जाता है, बिल्कुल सुस्त हो जाता है। तो उस सूरत में आपको दोस्तों क्या करना चाहिए, कुछ मैं आपको यहाँ पे मेडिसिन बताऊँगा। तो आपने सिंपली वो मेडिसिन जो है वो मेडिकल स्टोर से आपको आसानी से मिल जाएंगी, वो आपने मेडिकल स्टोर से ले लेनी है, और वो आपको मैं तरीक़ाकार भी बताऊंगा किस तरह खिलानी है। तो उसी तरह आपने उस पर अमल करते हुए अपने तितर की जो है वो केयर करनी है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको इसकी मेडिसिन बता दूं कि आपको तितर को जब सर्दी लग जाती है, वो पर वगैरह गिरा के बैठ जाता है पिंजरे में, आप उसको धूप पे भी रखते हैं, उसको जो हीट भी देते हैं, लेकिन फिर भी वो सेट नहीं होता। उसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, आपको जाना है मेडिकल स्टोर पे, और वहाँ से आपको 3 जो है वो कैप्सूल खरीदने हैं। नाम मैं आपको बता देता हूँ। तो पहला कैप्सूल जो है वो है पोलीमाइसिन, दूसरा है सीपोरेक्स और तीसरा है वैब्रामाइसिन। दोस्तों, ये 3 कैप्सूल हैं, ये आपने मेडिकल स्टोर से, किसी भी मेडिकल स्टोर से आपको आसानी से मिल जाएंगे। तो नाम मैं आपको यहाँ पे दोबारा बता दूँ, पोलीमाइसिन, सीपोरेक्स, वैब्रामाइसिन। ये 3 कैप्सूल आपने मेडिकल स्टोर से खरीद लेने हैं। दोस्तों, इनके अंदर जो पाउडर होता है वो आपने थोड़ा थोड़ा निकाल लेना है, तकरीबन चौथा हिस्सा आपने निकाल लेना है। और जो आपने तीतर को आप पानी पिलाते हैं, जो बर्तन आपने अपने तीतर के पिंजरे में पानी वाले रखे हुए, उसके अंदर आपने इनका पाउडर जो है वो 3 का पाउडर पहले मिक्स कर लेना है। फिर आपने उसको जो है वो उस पानी के अंदर डाल देना है, जो पानी आपका तीतर पीता है। तो इंशाल्लाह कुछ दिन के अंदर ही आपके तीतर की ये बीमारी मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगी, और आपका तीतर जो है वो पहले की तरह बिल्कुल जो है वो सेट हो जाएगा, सेहतमंद हो जाएगा और खाना पीना स्टार्ट कर देगा। तो दोस्तों, जो दूसरी बीमारी होती है, जब आपके तीतर को सर्दी लगती है, ज़ुकाम बुखार वगैरह होता है, तो आपने देखोगे उसका गला भी ख़राब हो जाता है। तो गला ख़राब होने की वजह से एक तो आपके तीतर को सांस लेने में बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, वो मुँह खोल के सांस लेता है, वो अच्छे तरीके बहुत मुश्किल से सांस लेता है। और दूसरा, जब आपके तीतर का गला ख़राब होता है तो वो खुराक भी बहुत कम कर देता है, क्योंकि गला ख़राब होने की वजह से गला उसका सूज जाता है। तो खुराक खाने में भी उसको बहुत ज़्यादा जो है वो तकलीफ़ हो सकती है। तो इसका इलाज मैं आपको बताता चलूँ दोस्तों, इसका इलाज भी एक कैप्सूल ही है। दोस्तों, उसका नाम एथ्रोमाइसिन है। वो कैप्सूल भी आपको जो है वो मेडिकल स्टोर से आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों, नाम मैं आपको दोबारा बता दूँ, एथ्रोमाइसिन कैप्सूल। ये एथ्रोमाइसिन कैप्सूल आपने मेडिकल स्टोर से ले लेना है। इसको इस्तेमाल उसको कैसे करना है दोस्तों, आपने जो आटा होता है, आटे की आपने छोटी छोटी बारीक बारीक गोलियां बना लेनी है, और उन गोलियों के ऊपर जो इस कैप्सूल के अंदर से पाउडर निकलता है वो आपने उस गोलियों के ऊपर जो है वो हाथ से लगा लेना है, और वो गोलियां आपने अपने तीतर को खिलानी है। तो इंशाल्लाह कुछ ही दिन के अंदर आपका तीतर का जो गले का मसला है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, उसके गले की सूजन वगैरह दूर हो जाएगी, और वो खाना पीना स्टार्ट कर देगा। तो दोस्तों, जो तीसरी बीमारी आपके काले तीतर में पाई जाती है दोस्तों, वो लकवे की बीमारी होती है, और ये भी बहुत ज़्यादा जो है शदीद बीमारी होती है। इसके आपका तीतर जो है वो मर भी सकता है अगर आप वक्त पे उसका इलाज नहीं करते। तो ये बीमारी जो है बहुत ज़्यादा नुकसानदेह हो सकती है आपके तीतर के लिए। तो दोस्तों, इसके लिए भी बहुत ज़्यादा टैबलेट हैं, लेकिन टैबलेट से जो है इसका इतना
فارغ اس کو بہت جلدی جو ہے وہ بہت جلدی وہ ریکور نہیں ہوتا. تو اس کے لیے زیادہ تر جو شوقین حضرات ہوتے ہیں وہ جو ہے وہ دیسی نسخہ استعمال کرتے ہیں. تو دوستو میں بھی اس ویڈیو کے اندر آپ کو وہی دیسی نسخہ بتاؤں گا جس کو آپ استعمال کرتے ہوئے اپنے تیتر کی جو لگوے کی بیماری ہے اس کو بہت جلدی جو ہے وہ ٹھیک کر سکتے ہیں. تو دیسی نسخہ کون سا ہے دوستو؟ آپ نے ایک تو پرانا گوڑ لے لینا ہے, 1 سے 1.5 سال پرانا گوڑ آپ نے لینا ہے, اس کو آپ نے پیس لینا ہے, بالکل اس کا پیس کے آپ نے پاؤڈر بنا لینا ہے. اور دوسرے نمبر پہ آپ نے دوستو چھوٹا شہد لینا ہے. بڑا شہد آپ نے نہیں لینا, وہ زیادہ جلدی اثر نہیں کرتا. آپ نے چھوٹا شہد لے لینا ہے. وہ جو آپ گڑ پیسیں گے اس کی آپ نے چھوٹی چھوٹی گولیاں بنا لینی ہیں, اور گولیاں بنا کے اس کے اوپر آپ نے وہ چھوٹا شہد لگا لینا ہے, اور وہ آپ نے اپنی گولیاں جو ہے اپنے تیتر کو کھلانی ہیں. تو دوستو یہ بہت ہی آزمایا ہوا اور دیسی نسخہ ہے. اس سے آپ کے تیتر کی جو لگوے کی بیماری ہے وہ بہت جلدی جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی. دوستو ایک اور بھی دیسی بیماری ہے, اس کے اندر آپ پیاز اور لہسن آپ نے لے لینا ہے. وہ آپ نے پیس کے جو ہے اپنے تیتر کو جو ہے وہ آٹے میں مکس کر کے کھلا لیں, یا ایسے ہی آپ اس کو دے لیں تو وہ آپ نے کھلانے, ایسے بھی اس کی لگوے کی بیماری بہت جلدی جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی. تو دوستو جو ہماری آخری بیماری ہے چوتھی, اس کے اندر وہ لاسٹ سٹیج کی بیماری ہے. جب آپ کا تیتر آپ دیکھیں گے بالکل ہی بیمار ہو چکا ہے, بالکل وہ لاسٹ سٹیج پہ ہے, مرنے کے قریب ہے, دوستو اس وقت آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے ایک ہی ٹیبلٹ لینی ہے. دوستو یہ ٹیبلٹ ہے 50 روپے یا 60 روپے کی تقریباً آپ کو میڈیکل سٹور سے مل جائے گی. تو وہ ٹیبلٹ آپ نے لے لینی ہے. اس کا نام میں آپ کو بتا دوں دوستو, پولی لیکس ٹیبلٹ اس کا نام ہے, پولی لیکس. تو یہ پولی لیکس ٹیبلٹ آپ نے سٹور سے خرید لینی ہے. 50-60 روپے کی آپ کو گولی ملے گی. تو وہ خرید کے آپ نے کیا کرنا ہے, اس گولی کے 4 حصے کر لینے ہیں. وہ ایک حصہ آپ نے اپنے تیتر کو کھلانا ہے. تو انشاءاللہ دوستو, انشاءاللہ اگر اللہ پاک نے چاہا تو آپ کا تیتر جو ہے وہ بہت جلدی ٹھیک ہو جائے گا. دوستو یہ لاسٹ سٹیج کی گولی ہے. پہلے آپ نے یہ نہیں کرنا کہ چھوٹا موٹا زکام بخار ہو تو یہ گولی آپ دے دیں, ایسا آپ نے بالکل نہیں کرنا. جب آپ دیکھیں گے آپ کے تیتر کے اوپر کوئی دوا اثر نہیں کر رہی, وہ بالکل ہی سست ہو چکا ہے, کھانا پینا وہ چھوڑ دے یا بالکل ہی گر جائے پنجرے کے اندر, اپنے پاؤں پہ کھڑا بھی نہ ہو سکے, یعنی کہ لاسٹ سٹیج بھی پہنچ جائے, تو اس وقت آپ نے یہ گولی دینی ہے. اور اس کا بھی آپ نے چوتھا حصہ اس کو کھلانا ہے. ساری گولی نہیں کھلا دینی, ساری گولی اگر کھلائیں گے تو بہت زیادہ نقصان دہ ہے. اس کا تیتر آپ کا جو ہے وہ مر بھی سکتا ہے. آپ نے اس گولی کا چوتھا حصہ ہی لینا ہے, اور وہ آپ نے اپنے تیتر کو جو ہے وہ کھلا دینی ہے. تو انشاءاللہ اس سے آپ کے تیتر جو ہے وہ بہت جلدی صحت مند ہو جائے گا, اور پھر سے اپنی پرانی عادت میں آ جائے گا, اچھا طرح وہ کھانا پینا سٹارٹ کر دے گا. تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو, جس کے اندر میں نے آپ کو کالے تیتر کی مختلف بیماریاں اور ان کا 100% جو ہے وہ علاج کا طریقہ بتایا کہ کس بیماری کا آپ نے کس طرح علاج کرنا ہے. تو دوستو امید کرتا ہوں آپ نے پوری ویڈیو دیکھی ہے, تو آپ کی بھی ویڈیو کی سمجھ آ چکی ہوگی, اور آپ بھی اپنے تیتر کا جو ہے وہ اچھی طرح سے علاج کر سکیں گے. تو دوستو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں, اور میرے چینل کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں, کیونکہ میں پرندوں کے ریلیٹڈ اسی طرح کی انٹرسٹنگ ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہتا ہوں. تو انشاءاللہ دوستو جلد ملتے ہیں اپنی ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.